जय गुरु जी। जय गुरु जी। संगत जी इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए। संगत जी, परमपिता गुरु जी का अनंतम अनंतम शुक्राना। गुरु जी के आशीर्वाद से ही हम संगत जी के सत्संग रिकॉर्ड कर बाकी संगत जी तक पहुंचा रहे हैं। संगत जी, अगर आप भी अपना सत्संग हमें भेजना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करके भेज सकते हैं। जय गुरु जी। अब हम सब मिलकर मंत्र जाप करेंगे। ओम नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। जय गुरु जी। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु जी। सत्संग का पाठ करने में मुझसे कोई भूल हो जाए तो गुरु जी और संगत जी मुझे माफ़ करना। सत्संग को अंत तक जरूर सुनिएगा संगत जी। परम पिता गुरु जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम करते हुए शुरू करेंगे आज के सत्संग। जय गुरु जी। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी संगत जी। जय गुरु जी मणिशंकर जी। ये मेरा शुक्राना सत्संग है। गुरु जी की कृपा से आज मेरे बेटे का एडमिशन गुरुपा ने मेरे करवा दिया है और जिस स्कूल में मैं और मेरी मम्मी चाहते थे तो उसी स्कूल में गुरुपा ने मेरे बेटे का एडमिशन कराया है। तो उसके लिए मुझे गुरु जी को शुक्राना कहना है। गुरु जी आपका अनंतन अनंतन शुक्राना गुरुपा। आप इतने प्यारे गुरुपा, हम सोचते भी नहीं हैं, आप उतना हमें दे देते हैं। तो ये तो हमारा शुक्राना भी बहुत कम है आपके आगे। आपका कोटि कोटि प्रणाम गुरुपा, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। तो गुरुपा आपके लिए मैं इतना शुक्राना कहना चाहती हूँ, बेअंत शुक्राना गुरु जी, शुक्राना ही शुक्राना। और मैं और मेरे घर में सब खुश हैं गुरु जी की कृपा से कि मेरे बेटे का एडमिशन हो गया है। क्योंकि मैंने सोचा भी नहीं था कि उस स्कूल में गुरुपा एडमिशन हो सकता है। तो ये तो गुरु जी ही कर सकते हैं ऐसे काम तो, क्योंकि हम जो सोचते भी नहीं है गुरु जी वो कर जाते हैं। तो गुरु जी की कृपा है बस, और गुरु जी की मेहर है, गुरु जी का आशीर्वाद है। और संगत जी, मेरी मम्मी की भी तबीयत अभी बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। तो मेरी दीदी ने कल दवाई दिलाई और गुरु जी का फिर मैसेज आया कि अपनी माँ को दवाई जल प्रसाद के साथ में ही दवाई देना। तो मैंने जल प्रसाद के साथ दवाई दी और चंदन का टीका लगाया गुरु जी का। तो मेरी मम्मी अब ठीक है गुरु जी, उसके लिए भी आपको शुक्राना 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 गुरुपा। और आपने जो इतनी मेहर की है गुरु जी, उसके लिए भी शुक्राना। आप हमारे इतने संकट दूर करते हो गुरुपा, हमें पता ही नहीं चलता, हमारे कष्टों को इतना कब ख़त्म कर देते हो। और गुरुपा मैं संगत जी, जब भी मैं अब पता नहीं क्यों सत्संग सुन रही हूँ तो मेरे पास में कैंसर के ज़्यादा वो आ रहे हैं। तो अब मुझे ये नहीं पता कि क्या कारण है इसका, क्यों मेरे सामने फ्लैश हो रहे हैं ये मैसेज। तो गुरुजी ही जान सकते हैं। तो अगर ऐसा कुछ है भी तो वही ठीक करेंगे। और मेरा कोलेस्ट्रॉल का भी मैंने बताया था पिछले सत्संग में। तो अब मेरे शरीर में जो भी परेशानी, जो भी बीमारी है, तो मैंने गुरुजी को बोल दिया है। गुरुजी आप ही देखिए, क्योंकि मैं सिंगल मदर हूँ और अब बच्चे का मेरे को देखना है। अभी मेरी जॉब भी नहीं है बीमारी की वजह से। तो गुरुपा आपको ही हमारी जो भी है परेशानी दूर करनी है। मैंने तो मेरे घर की, अपने भाई की, अपनी बहन की, अपने बच्चे की, अपनी माँ की, मेरी जो भी है मैंने आपके चरणों में डाल दी है। मेरे घर को भी आपको ही देखना है गुरुपा। तो जो भी गलती हो उसे क्षमा करना गुरुपा। मैं मानती हूँ मैं बहुत गलतियाँ करती हूँ और अमृत वेला के लिए भी अब नहीं उठ पा रही हूँ, क्योंकि मेरी
طبیعت ہی پتہ نہیں کیوں ٹھیک نہیں ہے، مطلب صبح کے ٹائم نہیں اٹھا جاتا کیونکہ رات کو میں سو ہی نہیں پاتی ہوں سنگت جی، پوری رات ہی میری ایسی نکل جاتی ہے کہ مطلب مجھے نیند ہی نہیں آتی، اور اب تو میری آنکھیں بھی مطلب دکھائی نہیں دیتا ہے، تو ابھی مجھے چشمہ بھی بنوانا ہے، تو اس کو بھی میرے گروپا کریں گے جو بھی کریں گے، کیونکہ میں جب بھی مارکیٹ جاتی ہوں یا کہیں بھی جاتی ہوں میرے گروپا کو میں اپنے ساتھ لے کے جاتی ہوں، اور گروجی ہمارے انگ سنگ رہتے ہیں، گروجی اپنے ہونے کا وہ بھی ہمیں احساس دلاتے ہیں کہ میں تیرے ساتھ میں ہوں بیٹی، اور گروجی اتنے اچھے اچھے میسیج فلیش کرتے ہیں جس سے پازیٹیوٹی آتی ہے، تو گروجی آپ کا شکرانہ اننتم اننتم شکرانہ گروجی، ایسے ہی سب پہ مہر بنائے رکھیے گروجی، سب کی جھولیاں بھریے، سب کو آشیرواد دیجیے گروپا، اور گروجی بس یہی ہے کہ میں ابھی تھوڑی سی مطلب ہے پرابلم، تو وہ گروجی ہی کریں گے ٹھیک، اور گروجی کو ہی کرنا پڑے گا کیونکہ یہ ہمارے گروپا ہے، ہمارے پتا جی ہیں یہ، تو ان کو ہی کرنا ہے، اور تو مجھے اب کسی کی بھی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ گروجی کہتے ہیں کہ جو بھی کہنا ہے تو میرے سوروپ سے باتیں کرا کر، جو بھی کہنا ہے تو مجھے بولا کر، تو میں اپنے گروپا سے ہی بات کرتی ہوں، جو بھی مجھے دقت ہوتی ہے، جو بھی پریشانی ہوتی ہے میں اپنے گروجی کو ہی بتاتی ہوں کہ گروجی آپ کو ہی کرنا ہے، تو میرا بیٹا بھی تھوڑا سا ضدی ہو رہا ہے اور بہت غصے والا ہے وہ، اور تو میں گروجی سے ہاتھ جوڑ کے ونتی کرتی ہوں گروجی وہ آپ کو ہی دیکھنا ہے، اس کا غصہ شانت کیجیے، ابھی وہ 5 سال کا ہوا بھی نہیں ہے اور بہت ہی غصے والا ہے وہ، تو میں ہاتھ جوڑ کے ونتی کرتی ہوں گروجی آپ دیکھیے، اور سنگت جی ابھی میں گروجی کے سوروپ کے آگے ہی بیٹھی ہوں، میرے گھر میں چھوٹا سا مندر ہے، میں نے گروجی کو وہیں استھاپت کیا ہوا ہے، تو میں ان کے سوروپ کے آگے ہی بیٹھ کے ستسنگ کر رہی ہوں، کیونکہ گروجی نے مجھے بولا تھا کہ شکرانہ ستسنگ کریے اپنی ماں کا بھی اور اپنے بیٹے کا بھی، تو اس لیے گروجی آپ کا شکرانہ شکرانہ شکرانہ، لکھ لکھ بار شکرانہ گروجی، آپ کی ایسی حسین کرپا سب پہ بنی رہے گروجی، اور تو گروجی جب آگے جو بھی ہے وہ سب گروجی ہی کرواتے ہیں، ہم کون ہوتے ہیں کرنے والے، تو بس گروجی سے میں یہ بھی کہوں گی گروجی مجھ سے امرت ویلا نہیں ہوتی ہے، تو پلیز گروپا آپ مجھے امرت ویلا کرائیے، جیسے آپ سارے کام کراتے ہیں تو امرت ویلا بھی کرائیے، کیونکہ میرے سے امرت ویلا ابھی میں بیچ میں اٹھنے بھی لگ گئی تھی، لیکن واپس ہی پھر پتہ نہیں کیوں ابھی میری طبیعت خراب ہوئی تو ایک ہفتے سے واپس ہی میرا شریر ڈاؤن ہو گیا، اور میں اٹھ ہی نہیں پاتی ہوں پتہ نہیں کیوں، اور جبکہ نیند بھی نہیں آتی پھر بھی اٹھ نہیں پاتی ہوں میں بالکل بھی، تو اس کے لیے مجھے سوری گروپا، معاف کر دیجیے آپ کی بچی کو، اور آپ کروائیے اب، ٹھیک ہے، اور کل آج شکروار ہے، شکرانے کا دن ہے، تو میرے گروپا کا میں شکریہ ادا کرتی ہوں بہت بہت، اور کل شنیوار ہے تو گروجی نے مجھے کالی ماں کے چولہے کے لیے بھی کہا ہے، تو وہ بھی میں لے آئی ہوں، گروجی نے ہی مجھے سارا سامان دلوایا ہے، اور مجھے شیتلا ماتا کی چننے کے لیے بھی کہا تھا، تو آج بہت بارش ہو رہی تھی تو گروجی اس کے لیے بھی مجھے معاف کر دینا، تو آج میں وہ نہیں چڑھا پائی، تو مجھے معاف کر دینا گروپا، تو وہ میں لیکن سامان تو آپ نے دلا ہی دیا ہے مجھے سارا، تو میں آپ وہ چڑھا دوں گی، ٹھیک ہے گروجی، اور میرے کو کل آپ میرے ساتھ میں چلنا، کالی ماں کا چولہا بھی چڑھانا ہے ہمیں، تو وہ بھی پورا آپ کو ہی کرانا ہے، 7 شنیوار بولے ہیں آپ نے، تو وہ بھی آپ ہی کرائیں گے، اور گروجی نے مجھے ویروار کو اکیلے بیٹھ کے ستسنگ کرنے کے لیے بھی بولا ہے، تو میں نے کل سے شروع کیا ہے، تو کل گروجی کی کرپا سے میں نے پہلا ستسنگ کیا تھا، تو میں نے جل پرشاد کا، چائے پرشاد کا، سموسہ پرشاد کا اور کڑا پرشاد کا گروجی کو بھوگ لگایا، اور ویلکم بینڈ میں نے صبح انوائٹ بھی کر دیا تھا گروجی کو، اور ویلکم بینڈ چلایا پلے لسٹ، تو بہت اچھا سا لگتا ہے، گھر میں پازیٹیوٹی رہتی ہے، تو ایک گروجی کے ہونے سے مطلب اب چاہے کوئی ہو نہ ہو کسی کی اتنی ضرورت نہیں لگتی، لیکن گروجی ہونے چاہیے، کیونکہ صبح شام دوپہر ہمارے گروجی سے ہی ہوتی ہے،
اور میں ہمیشہ گرو جی کے منتر جاپ ستسنگ گربانی اور گرو جی نے شیو چالیسا پڑھنے کے لیے کہا ہے، درگا چالیسا کا پاٹھ کرنے کے لیے کہا ہے، اور جپجی صاحب کا، تو یہ سب میں ابھی نہیں کر پا رہی تھی، تو وہ بھی ہم گرو جی کروائیں گے۔ تو گرو جی آپ کا لکھ لکھ شکرانہ گرو کا، اور جو غلطیاں میں کرتی ہوں اس کے لیے میں معافی مانگتی ہوں۔ تو آپ کا جو بھی آپ نے دیا اس کا بہت بہت شکرانہ شکرانہ شکرانہ، اور جو نہیں دیا اس کے لیے بھی گرو کا شکرانہ، کیونکہ آگے بھی آپ نے ابھی کیا ہے تو آگے بھی آپ ہی کریں گے گرو کا۔ بس آپ کے چرنوں میں ہی زندگی ایسے ہی ہمیں ہماری بیت جائے بس، اور یہی میں چاہتی ہوں گرو جی، اور میرے گھر پہ سب پہ مہر بنائے رکھنا گرو جی۔ اور میری جو کورٹ کی تاریخ تھی تو وہ بھی گرو جی کی کرپا سے میں نے اٹینڈ کی تھی، تو وہ بھی گرو کا ہی کرائیں گے۔ تو میں نے اب 1 جولائی کو جانا ہے، تو میں اپنے گروپا کو لے کے جاؤں گی، تو میرے گروپا تو ہم سنگ رہتے ہی ہیں، تو ہم 1 جولائی کو بھی جائیں گے، اور اب تو بچوں کے اسکول بھی کھل رہے ہیں، تو اب جو میرا بیٹا جس دن اسکول جائے گا اس دن سنگت جی میں ایک اور ستسنگ کروں گی گرو جی کی کرپا سے۔ تو بس میں ہاتھ جوڑ کے یہی ونتی کرتی ہوں، گرو جی آپ ایسے ہی سب پہ مہر کرنا، آپ بہت پیارے ہو گرو جی، آئی لو یو گرو جی، اننتن اننتن شکرانہ گرو جی، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، اننتن اننتن شکرانہ۔ اوم نمہ شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمہ شیوائے، گرو جی سدا سہائے، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی۔ اب ہم سنتے ہیں آج کا اگلا ستسنگ۔ جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، کوٹی کوٹی جے گرو جی، تمہیں لاکھ لاکھ پرنام، جے گرو جی، جے سنگت جی۔ اب مجھے میسیج آ رہے تھے گرو جی کے کہ تو شکرانہ نہیں کرتی کڑیے، تیرے کام میں اڑچن پڑ رہی ہے کڑیے، پتر تو شکرانہ تو کر، میرے سروپ دے آگے بیٹھ کے بولتے صحیح۔ پھر میں آج یہ شکرانہ ستسنگ کرنے لگی ہوں۔ میرے گرو پا، میری سنگت جی، مجھے معاف کرنا اگر میرے سے کسی بھی طرح کی غلطی ہو جائے۔ شکرانہ ستسنگ میں نے اس لیے نہیں کرا تھا گرو جی سنگت جی کہ میرے نا رشتے دار بہت آئے ہوئے تھے، ایک گرمی بہت ہو رہی تھی، وہ کل ہی گئے ہیں، اس کارن میں 6-7 دن شکرانہ ستسنگ کر نہیں پائی تھی۔ گرو جی میں آپ سے بہت بہت معافی مانگتی ہوں، تم تو میرے گرو پا، میرے پاپا جی ہیں، کبھی بیٹیاں بھی آپ سے روٹھتی ہیں، بیٹیاں کبھی نہیں روٹھتی، نہ پاپا روٹھتے ہیں میرے گرو جی، گرو جی، گرو جی مجھے معاف کرنا، سنگت جی مجھے معاف کرنا۔ اب میں شکرانہ ستسنگ کرنے سے پہلے میں پوجا پاٹھ بھی نہیں ڈھنگ سے کر پائی تھی، ان کے کھلانے پلانے کے چکروں میں گرو جی سنگت جی۔ یہ گرمی اتنی ہو رہی ہے پنجاب میں، بہت زیادہ گرمی ہو رہی ہے، اور میں نے بھی پہلے بہت ستسنگ کیے ہیں، میں یہ 2024 میں ہی جڑی ہوئی ہوں، اور میرا یہ شکرانہ ستسنگ پتہ نہیں آگے ڈائلیٹ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے گرو جی، میں نے بہت ستسنگ کرے ہیں، اور اب میں شکرانہ ستسنگ کرنے لگی ہوں۔ پہلے شکرانہ ستسنگ کرنے سے پہلے منتر جاپ کروں گی، اوم نمہ شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمہ شیوائے، گرو جی سدا سہائے، اوم نمہ شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمہ شیوائے، گرو جی سدا سہائے، اوم نمہ شیوائے، شیو جی سدا سہائے، اوم نمہ شیوائے، گرو جی سدا سہائے، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، تم اننتم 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 لاکھ واری شکرانہ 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 میرے گرو پا، میری ہر غلطیوں کو، ہر بھول چوک کو معاف کرنا، چھما کرنا۔ اور گرو جی سنگت جی، میرا شکرانہ ستسنگ یہ ہے کہ بھی میں ٹھیک بھی نہیں تھی، شریر نہیں ٹھیک رہتا، پتہ نہیں وہ بلیک میجک کی وجہ سے، اور میں آج مندر گئی تھی، مندر میں مجھے
वो काली सी चिड़िया नहीं आती, वो आगे से निकली, टी टी करती, फिर वो मंदिर के बाहर बैठ गई, बोली जा रही थी, बोली जा रही थी। मैंने देख के मैं कहा जय गुरु जी, जय गुरु जी। मैं शरबत चढ़ा रही थी, फिर मैं चढ़ा के फिर मैंने काली माता की पूजा भी करी। मैं काली माता को भी मानती हूँ बहुत। तो फिर मैं मंदिर गई, मैं कहा गुरु, मैं बोल के गई थी गुरु जी मेरे साथ साथ चलो, मैं मंदिर जा रही हूँ अपनी बेटी की उंगल पकड़ कर। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, मुझे चिड़िया के रूप में दर्शन दिए। मैं हलवा प्रसाद, चाय प्रसाद और वो लंगर प्रसाद का भोग लगा कर गई थी, उसमें भी मुझे बहुत अच्छे गुरु जी ने दर्शन दिए। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, शुक्राना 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 मेरे गुरु पा। तो मैं अनंतम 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 लख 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 वारी शुक्राना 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 मेरे गुरु पा, गुरु पा, गुरु पा। बस एक मेरा शरीर नहीं ठीक रहता, गर्मी बहुत हो रही है मेरे गुरु जी, गुरु जी, गुरु जी। मैं अपने पेके ज़रूर आऊँगी, थोड़ा सा ये गर्मी घट जाए फिर मैं जाऊँगी। एक कोई साथ नहीं बन रहा मेरा जाने के लिए यहाँ से। गुरु जी मेरे पास आप स्वरूप भी है आपका, और मेरे पास वो गले का लोकट स्वरूप भी किसी ने दिया था, मैं नहीं गई थी, कहते ये बड़े मंदिर का है। मैं सत्संग सुनती थी, सुनते सुनते मेरे मन में भाव उठने लगा, फिर मैं सत्संग सुनती थी, फिर मुझे मैसेज आने लगे गुरु जी संगत जी मुझे माफ़ करना। फिर मैं अंदर से भाव उठा, फिर मैंने अपनी बिटिया को बोला, ये मैंने पहले भी कई बारी बताया। फिर मैंने उनकी ज़रिए स्वरूप, उसकी सहेली के ज़रिए स्वरूप किसी से लिया था। मैं पाठ पूजा करती, उनकी दोनों टाइम जोत बत्ती करती हूँ मेरी संगत जी। गुरु जी, गुरु जी आप अपने पापा, मैं कभी भी मेरे से नाराज़ मत होना। मैं तो आपकी बेटी, मुझे तुम्हारा ही सहारा, तुम्हारा ही आसरा, ना मेरे कोई आगे चलने वाला ना कोई पीछे चलने वाला। मेरे गुरु जी, गुरु जी, गुरु जी, मेरे जो पापा रूठ गए मुझसे तो मैं किधर जाऊंगी। मेरे पापा जी, पापा जी, कभी भी मेरी बाह ना छड़ना, हमेशा मुझे अपने गले लगा कर रखना, मेरे अंग संग रख रहना। मेरे गुरु पा, गुरु पा, गुरु पा, मुझे तुम्हारा ही आसरा, तुम्हारा ही सहारा। गुरु पा, गुरु पा, गुरु पा। अगर मेरे से किसी भी तरह की कोई भी भूल चूक होगी अनजाने ना अनजाने में, मेरे गुरु पा, गुरु पा, गुरु जी मुझे माफ़ कीजिए, मुझे माफ़ कीजिए। अपने चरण कमल में हमेशा मुझे लगा के रखना मेरे गुरु जी, गुरु जी, गुरु जी। तुम अनंतम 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 बारी शुक्राना शुक्राना शुक्राना। मुझे भोग प्रसाद में तो बहुत दर्शन देते हैं, आज भी कड़ा प्रसाद में ओम के दर्शन हुए थे, और मेरी परोठी में भी हुए थे। गुरु जी आप तो इतने अपरंपार, तुम्हारी लीला इतनी अपरंपार है, तुम इतने इतने चमत्कार करते हो मेरे गुरु जी तुम्हें अनंतम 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 शुक्राना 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 मेरे गुरु पा, गुरु पा, गुरु पा। बाकी मेरे से किसी भी तरह की गलती हो जाए, मेरी हर भूल चूक को माफ़ करना, क्षमा करना मेरे गुरु जी, गुरु जी, गुरु जी, संगत जी, संगत जी। और आपने मुझे बहुत बारी ब्लेस करा है, ब्लेसिंग भी दी है, 7 नंबर की भी, 777 की भी, 77 की भी। मुझे बहुत आपने ब्लेसिंग बहुत आई है, मेरे फ़ोन में बहुत भरा है, पर कुछ थोड़ा सा मुझे संगत जी समझ भी नहीं लगता कि ये मेरा नंबर है कि किसी और का नंबर है। बस बाकी मैंने तो सब कुछ गुरु जी पे अपना सौंप दिया, सब घर परिवार द्वार गुरु जी के बच्चे सब उस पर छोड़ रखे, मैंने तो सबको सिलेंडर कर दिया मेरे गुरु जी, गुरु जी, गुरु जी। बस एक बेटा है, वो बस बाहर है, नौकरी की वजह से परेशान है। बस मेरे गुरु जी मेरे करे कि जो अगर मेरे से भी कोई भी गलती हुई है उसको ना सजा दीजिए। अपने बच्चों पर, अपने घर परिवार पर हमेशा अपनी कृपा बरसाना, अपना आशीर्वाद बरसाना, अपना आशीर्वाद का हाथ रखना। मेरा कष्ट काटने का तुम्हें शुक्राना शुक्राना शुक्राना। आप तो इतने अच्छे हो, इतने प्यारे हो मेरे गुरु जी, गुरु जी, गुरु जी, कि मैं तो आपका सत्संग का तो कोई हिसाब ही नहीं है। इतने मुझे आपने वो दिए हुए हैं मुझे।
गुरु जी आप तो मुझे इतना हौसला देते हैं, मुझे मैसेज भेजते हैं, पुत्र तू चिंता ना कर, तेरा प्यो तेरे नाल खड़ा है, हमेशा तेरे नाल है तेरा प्यो। गुरु जी बस मुझे गुस्सा बहुत आता है तो गुरु जी मैं वैसे तो किसी से फालतू बोलती नहीं हूँ ना, मैं फालतू कहीं आती हूँ जाती हूँ, अपना घर में ही अपना मस्त रहती हूँ, बस किराए के मकान में रहती हूँ। वो पानी पूनी के पीछे गर्मी इतनी है, वो बस नीचे आलू से ही हो जाती है, वो भी किराए पे रहते हैं, बस पानी पूनी के पीछे वो मैं थोड़ा परेशान करती है। बाकी गुरुजी आपको सब पता है मेरे बारे में, सबके बारे में आपको सब पता है, आप तो सबकी एक एक दिल की बात का पता है मेरे गुरुजी तुम्हें शुक्राना शुक्राना शुक्राना, तुम्हें अनंतम बारी लाख लाख शुक्राना शुक्राना। सत्संग मैं रोज सुन रही हूँ गुरुजी। अभी जब रिश्तेदार आए थे, जब मैं थोड़ा सा भी मतलब 2 दिन नहीं सुने मैंने, गर्मी बहुत थी बस खाने बनाने के उसमें, फिर भी 2-3 महीने सत्संग सुनती थी, ज़्यादा नहीं सुनती थी। कल वो चले गए, कल से मैं सुन रही हूँ फिर वो सत्संग तो मैं रोज़ सुनती, इतने प्यारे प्यारे मीठे मीठे सत्संग होते हैं प्यार गुरुजी। और आप सबका भला करना, सरबत के सबका भला करना, और जितनी भी मेरी संगत है उनका भी सबको तुम ब्लेसिंग करना, इतनी इतनी ब्लेसिंग करना, और जो भी मेरा सत्संग सुना रहा है या करता उनको भी तुम बहुत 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 ज़्यादा ब्लेसिंग करना, उनको बहुत सारा प्यार करना मेरे गुरुपा। जय गुरुजी शुक्राना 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 मेरे मालिका मेरे दाता, तुम ही मेरे शिव हो, तुम ही मेरी शक्ति हो, तुम ही मेरा प्यार हो, तुम ही परिवार हो मेरे गुरुजी। मैंने तो सब कुछ तुम पर सौंप दिया, सब सिलेंडर तुम पर कर दिया, अब जो करोगे तुम ही करोगे मेरे गुरुपा। मेरा हर कष्ट तुम ही काटोगे, मुझे तुम्हारे ही आसरा तुम्हारे ही सहारा, और बच्चों की अपनी रक्षा करना, जैसे तुमने बच्चों के बारे में भी मैसेज में भेजा था, अपने बच्चों की रक्षा करना, उनके भी सब काम सिरे चढ़ाना, और उनको भी अपने संग जोड़ना मेरे गुरुजी। बस मैं अपना भी शुक्राना सत्संग यहीं पे विराम करती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय, ओम नमः शिवाय, गुरु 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 जी सदा सहाय। जय जय गुरु जी, धन धन गुरु जी, वाह वाह गुरु जी, मेरे प्यारे गुरु जी, जग तो न्यारे गुरु जी, मेरे सोने गुरु जी, प्यारे प्यारे गुरु जी, वाह वाह गुरु जी, जय गुरु जी, जय गुरु जी, जय गुरु जी। गुरुजी कहते हैं सत्संग करने वाले का भी और सत्संग सुनने वाले का भी दोनों का कल्याण होता है। इसलिए जब भी आपका सत्संग का लिंक आपको मिल जाए तो आप भी अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और लोकल ग्रुप्स में शेयर किया करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा संगत तक आपका सत्संग पहुँचे और सबका कल्याण हो। जय गुरु जी। आज के सत्संग का यहीं विराम करेंगे। जय गुरु जी। संगत जी, अगर आप भी अपना सत्संग शेयर करना चाहते हैं तो अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करके हमें भेज सकते हैं। गुरु जी के आशीर्वाद से हम सत्संग बाकी संगत जी तक पहुंचाने की सेवा करेंगे। परम पिता गुरु जी के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम करते हुए मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूँ। जय गुरु जी।